अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज आउटडोर सारी वीडियो थी। उम्मीद है कि आप लोग भी अपने घरों में खैरियत से ही होंगे। बस जी कुछ तबीयत हमारी भी नासाज थी। आप सब दोस्तों का पूछने का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत हिम्मत बनती है और बड़ी इंपॉर्टेंस हो गई है इन चीज़ों की ज़िंदगी में। अगर कोई किसी के लिए इतना वक्त निकाले कि जनाब आपका क्या हाल है, आपकी तबीयत कैसी है, यकीन करें एक बहुत सारी फैमिलीज़ आपकी ज़िंदगी में बनना शुरू हो जाती हैं और जिनमें एक वाईटी फैमिली भी है। और अब अंदाज़ा होता है वाकई, जब लोग कहते थे माई वाईटी फैमिली, तो अंदाज़ा होता था यार ये क्या वाईटी फैमिली। लेकिन वाकई वाईटी फैमिली बहुत इंपॉर्टेंट होती जा रही है अपने हमारी लाइफ में, तो बहुत इंपॉर्टेंट होती जा रही है। टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है जी। कुछ चीज़ें कुछ आते हैं अपनी ज़िंदगी पर आप हावी ना होने दिया करें। मकसद ये होता है कि बूढ़ा तो इंसान वक्त के साथ साथ होता है, लेकिन सोचें उसको बड़ा अजीब बना देती हैं। मतलब उसके मिजाज में जो है ना वो ज़ईफ़ पना आ जाता है और वो अपने आप को ख़ुद यहाँ तक पहुँचा रहा होता है। कुछ बातें ऐसी होती हैं जो आप लोगों से शेयर करें, कुछ बातें ऐसी होती हैं जो कि शेयर करने की क्या ज़रूरत है। अब लोगों को ख़ुद पर हावी होने के लिए ना आप ख़ुद मौका दे रहे होते हैं। भाई आपको उसने कॉल नहीं की, भाई किसी की मर्ज़ी, उसने कॉल की या नहीं की, आप आराम से सो जाएं, अपना आराम करें, अपना रेस्ट करें, अपनी रूटीन के तहत चलते रहें। अगर किसी ने मैसेज नहीं रखा, मतलब आपके लिए कोई मैसेज नहीं भेजा, तो फ़ोन रख दें और अपना दिन खुद ब खुद ही अच्छा बनाएं। किसी के मैसेज से अगर आपका दिन अच्छा बनता है तो प्लीज़ उस पर डिपेंड इतना ना करें। अपने दिन को खुद अच्छा बनाने की कोशिश किया करें। उन्होंने मैसेज देखा, रिप्लाई नहीं किया, उफ़ अल्लाह इससे बड़ा तो दर्द दुनिया में अब कोई है ही नहीं। सारा दिन इस गम में गुजर जाना, यार इसने रिप्लाई क्यों नहीं किया। कोई बिज़ी हो सकता है, किसी की कुछ और रूटीन हुई हुई होगी, कोई कहीं चला गया होगा, कोई कहीं शॉपिंग मॉल में होगा, कभी आके लेट आपको वो मैसेज का रिप्लाई कर लेगा। थोड़ा सा अपने अंदर पेशेंस, थोड़ा सब्र पैदा करेंगे तो आपका वक्त खुद ब खुद ही अच्छा होना शुरू हो जाएगा। तो आप अपने मैसेज को जो है ना परेशानी का बायस ना बनाएं। या तो फिर आप मैसेज डालते हुए खुद ही पहले सोच लिया करें यार मैं इसको मैसेज डाल रहा हूँ, मुझे इंतज़ार के लिए 3 घंटे 4 घंटे रखने चाहिए। कोई ज़रूरी नहीं हमें हमारी तरह ही क्विक रिस्पॉन्स करेगा। कुछ लोग क्विक रिस्पॉन्स नहीं करते, कुछ लोग क्विक रिस्पॉन्स करते हैं। अपने अपने मिजाज होते हैं, इसमें इतना खफा होने की क्या बात है। ये सारी चीज़ें अपने पर हावी करने के साथ साथ अपनी ज़िंदगी को जो है ना दूसरों पर अया करना छोड़ दें। बेसिक जो चीज़ है ना मैं आपसे शेयर कर रही हूँ जी। यहाँ हम हॉस्पिटल गए हुए थे थोड़ी तबीयत के लिए, उसके बाद कुछ बाहर की रूटीन। दिन दिन में हम हॉस्पिटल घुसे, बाहर निकले तो रात हो चुकी थी। मैं कहा चलें रात के मनाजिर भी आप देख ही लें। और उसके बाद यूनिवर्सिटी रोड का वो हाल है कि यहाँ पे तो आपको अगर 5 मिनट की ड्राइव है ना तो आपको वहाँ पे तकरीबन 40 मिनट कहीं नहीं गए। इतना ट्रैफिक जैम, चाहे दिन का टाइम है, चाहे आप सोचें कि चले अर्ली चले जाते हैं, नो वो भी हाल है। अगर आप इवनिंग में जाते हैं फिर भी आपका वही हाल है। अब यहाँ से देखें मुझे निकलते निकलते कितनी देर लग रही है। खैर ज़िंदगी का हिस्सा है, हॉस्पिटल भी जाना है, आना है, वक्त के साथ साथ सारी चीज़ों को चलते रहने देना होता है। तो टॉपिक की तरफ आते हैं जनाब। कुछ बातें ऐसी होती हैं जो हर वक्त हर किसी से नहीं शेयर की जा सकती। आप अपने आप को लोगों के सामने पूरा डिस्क्लोज़ करके बैठ जाते हैं। तो चंद चीज़ें आती हैं ना कि जहाँ लोग आपके आपके हालात और दौलत देख के आपको जान रहे होते हैं। कोई आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकता जब तक वो आपके हालात ना जान रहा होता है। तो लोग जब आपके हालात जान लेते हैं, आप उनके साथ अपने सारे सीक्रेट शेयर कर लेते हैं, फिर आप सोचते हैं यार ये क्या किया। आपका राज आपका कैदी जब तक होता है ना तो वो ज़बरदस्त कैदी बना रहता है, वो आपके मुताबिक चल रहा होता है। लेकिन जैसे ही आप उसे किसी के सामने जाहिर कर लेते हैं, आप उसके कैदी बन जाते हैं जिसके साथ आप शेयर करके बैठ चुके हैं। बाज़ औक़ात ना हसद करने वाले आपको मशवरे की सूरत में आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे होते हैं। कोई भी आपकी कमज़ोरियों को जान लेना तो फिर बस जी आपकी खैर नहीं है। जब तक वो आपके करीब ना रहा हो उस वक़्त तक तो मामला ठीक है, लेकिन जब वो जान गया आपको और उस वक़्त आपके हालात उसके साथ ख़राब हो गए, फिर जी तुसी अपनी खैर मनाओ। हर किसी के लिए ना आपकी लिमिट सेट होनी चाहिए। हर हाल में डिसकनेक्ट हो जाया करें, बिल्कुल नहीं हुआ करें, लेकिन कुछ लिमिट ज़रूर रखा करें। और अपनी ज़िंदगी को मुकम्मल तौर पर किसी पर ज़ाहिर ना किया करें। कोई कब बदल जाए आपको पता नहीं चलेगा। और फिर आप ये सारी चीज़ें जो आप उस किसी के साथ शेयर कर चुके हैं ये सोच के कि जनाब मेरा फ्रेंड है, मैं उसके साथ शेयर कर रहा हूँ, और आप उसके साथ इतने क्लोज़ हो गए हैं, अब जनाब उसका रास्ता अपना और आपका रास्ता तो तुसी की करोगे। इतनी टेंशन लेने की क्या ज़रूरत है। आजकल आपको पता है सोशल मीडिया ने बड़ी आसानी कर दी है यहाँ से वहाँ तक और वहाँ से वहाँ तक पहुँचाने में। मतलब कि आपने इधर बोला और आपकी बात मीडिया के हिसाब से ये स्पीड मारती हुई जो है ना 100 लोगों तक पहुंच गई। अब आपको तो अंदाज़ा ही नहीं था कि आपने क्या कहना था, आपने किस बंदे तक अपनी चीज़ को लिमिट करके रखना था। लेकिन नहीं, अपने राज को अपना कैदी जब बनाएंगे ना तो अपने घर को आप खुद ही महफूज कर लेंगे। किसी को अपनी फैमिली के साथ इतना बेतकल्लुफ़ ना होने दिया करें।
اگر آپ کو اپنے منصوبوں پر 100% اعتماد ہے تو کسی سے زیادہ مشورہ لینے کی پھر ضرورت بھی کیا ہے جناب. اپنے حالات میں اپنی زبان، اپنا غصہ، ہر چیز کو قابو میں رکھنا، خوش رہنے کی کوشش اور اپنے جذبات کو قابو رکھنے کی کوشش کیا کریں. ہم لوگوں سے کسی وقت نا بہت ساری مسٹیکس ہو ہی جاتی ہیں. ایکچولی یہاں پہ تھوڑا کنسٹرکشن کا کام ہو رہا ہے نا، اس لیے آپ کو آوازیں آ رہی ہوں گی. تو جی اسی کسی اسٹوڈیو میں تو ہم ہیں نہیں، اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، بیٹھ کے آپ کے ساتھ ویڈیوز شیئر کرتے ہیں. یہاں میں بہت سارے کام تھے میرے، پیٹرول پمپ بھی جانا تھا. یہاں سے یہ رحمت شیریں آتا ہے ہائی وے کے اوپر. ہمیں لگتا ہے کہ اگر ہم اس کو ہاتھ نہیں لگائیں گے نا تو یہاں سے ہمارا گزرنا مشکل ہے، چاہے کسی بھی صورت میں ہو. میرے کھانے پینے میں نا میٹھا زیادہ ہی آ رہا ہے. ایکچولی میرے ہسبینڈ جب جاتے ہیں نا باہر تو انہوں نے ڈبہ اٹھا کے مٹھائی کا لے ہی آنا، تو کون رکے گا جناب. پھر آج ہم نے کہا نہیں مجھے ایسا کریں آپ اسپرنگ رول دلا دیں. ہے تو پھر بھی انہیلدی، فرائیڈ اچھا خاصا، نمک اچھا خاصا، تو احتیاط کرنا تو لازمی ہوتا ہے. یہاں ہم بیٹھ کے ان کا انتظار کر رہے تھے کہ وہ آئیں گے تو پھر ہم جو ہے انجوائے کریں گے. باہر لوگوں کو دیکھ رہے تھے، کوئی کیا کر رہا ہے، کوئی کیا کر رہا ہے. لوگ اپنی زندگی کے میلوں میں خوش ہیں، مطمئن ہیں، اور زندگی وہی اچھی ہوتی ہے جہاں آپ مطمئن ہوتے ہیں. اپنی عبادات کا، اپنی نمازوں کا، اپنے قرآن کا، اور اب تو بہت جلدی اپنی ساری چیزوں کو تیار کر کے رکھیں. آنے والا مہینہ بڑا خوبصورت اللہ پاک ہم کو دے رہا ہے اور اس میں ہمیں اتنی ساری عبادتیں کرنی ہیں. ساری ویڈیوز میں دیکھ رہی ہوں جناب، کوئی ٹماٹو کس طریقے سے سیو کرنا ہے، کسی نے بتانا ہے فروزن چیزیں کیسے کر کے رکھنی ہیں، کوئی بتا رہا ہے پیاز کو کیسے کر کے رکھنا ہے. اچھا مجھے لگتا ہے جتنا زیادہ ہم کر کے رکھ رہے ہوتے ہیں اتنا شاید یوز نہیں کرتے. آپ لوگ مجھے کمنٹ میں بتائیے گا. میری تو چیزیں رہ ہی جاتی ہیں ایسی، اتنی زیادہ نہیں یوز ہو پاتی. مجھے لگتا ہے ہم لوگ جیسے اپنی روٹین میں کھانا بناتے ہیں اسی حساب سے چلیں، بس تھوڑا اکا دکا کام اس طریقے سے کریں. یا سلیکٹڈ چیزیں ہوتی ہیں نا، بچے اگر سلیکٹڈ چیزیں کھاتے ہیں وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ ویسی کی ویسی پڑی رہ جاتی. میرے املی کے پلپ ویسی رہ جاتے ہیں، میرے ٹماٹو پیوری ویسی رہ جاتی ہے. ٹھیک ہے سہولت ہوتی ہے، کھانا اتنا زیادہ کھائے گا کون، پانی شانی پی کے اتنا کام چل جاتا ہے. اپنے اپنے گھر کی طریقے ہوتے ہیں، لیکن کرنا چاہیے، فروزن چیزوں کا خیال کرنا چاہیے، بنانا چاہیے. اور اچھا لگتا ہے، رمضان کی تیاریاں فیل ہوتی ہیں، رمضان پریپریشن فیل ہوتی ہے، صفائیاں ہو رہی ہوتی ہیں اور اچھا لگ رہا ہوتا ہے. تو اہتمام ہے نا ہر چیز کا، کتنا اچھا لگتا ہے یہ سارا کچھ. تو ہم بھی تھوڑا تھوڑا ساتھ کر رہے ہیں. بس طبیعت بڑی خراب ہوئی ہے، شدید خراب ہوئی ہے. امید نہیں تھی اتنی خراب ہوگی، لیکن حاوی نہیں کیا اپنے اوپر کہ یار اب بیٹھ جاؤں اس کو لے کے. تو میرا پورا گھر جو ہے نا ایسا لگتا ہے میرے ساتھ بیٹھ گئے، پوری فیملی بیٹھ جاتی ہے اس طریقے سے. تو اس لیے جو ہے نا میں کوشش کرتی ہوں جتنی جلدی اپنے آپ کو ریکوری کرنے کا ہوں، ادھر کروں، باہر چلی جاؤں، گھوموں پھروں، انجوائے کروں تھوڑا سا اس حالت میں تاکہ میں سیٹ ہو جاؤں. اور واقعی مجھ پہ بڑا اچھا ایفیکٹ آ جاتا ہے. بحریہ کی طرف نکل گئے تھے، تھوڑا وہاں گھوما پھرا. بچے اپنی روٹین میں ہیں، دیر سے آتے ہیں، شام 6 بج جاتے ہیں ان لوگوں کو آتے وہی ہوتا ہے. پھر آپ 2 ہی بندے ہوتے ہیں جو ادھر ادھر چلے جاتے ہیں. جب تک وہ آتے ہیں ہم لوگ بھی واپس گھر پہنچ جاتے ہیں. تو اچھا لگا آج کا دن بھی سارا باہر گھوم کے یہاں وہاں جا کے. اور جی آپ کے لیے چھوٹے ساتھ کلپ بھی بناتے رہے، اور ادھر ہی ہم اپنے یہ رول بھی کھاتے رہے، اس کو بھی انجوائے کرتے رہے. تو آئی ہوپ میری آج کی بھی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بس بات ساری یہی ہے، زندگی گزاریں احتیاط کے ساتھ. ہر راز، ہر بات، اپنے گھر کی ہر بہت ساری چیزیں ہر کسی سے شیئر کر کے یہ بولنا یار کسی کو بتانا نہیں یا اس کو پتہ نہ چل جائے نا جی. جب تک وہ آپ کے پاس چیز تھی، آپ کی قیدی تھی، آپ کے پاس تھی، محفوظ تھی. اب آپ نے کسی کو بول دیا، اب آپ نے صرف اس کو میسج دینا ہے یار، کسی کو بتانا نہیں. وہ آپ کی میسج کا پابند نہیں ہو، کیونکہ وہ آپ کے ساتھ کسی بھی وقت اس کے حالات کیسے ہو جائیں، کسی بھی وقت وہ آپ کی زندگی میں اس کی پوزیشن کچھ اور ہو جائے. تو یہ جی آپ کی جو امانت تھی نا وہ نکل گئی ہے. ابھی اس کی خیانت کے لیے آپ تیار ہو جاؤ اور ایسے کاموں کو فیس کرو. اب آپ نے ایسے کیا کیوں؟ خاص طور پہ کسی اور کی بات آپ کے پاس اگر ہو تو پلیز اس کا بھی احتیاط کیا کریں، اس کا بھی خیال کیا کریں. تربیت کا اس طرح آپ کی ایک اچھی تربیت ہو رہی ہوتی ہے. اور آپ نہ چیزوں کو پردہ پوشی کرنا، آپ کو پتہ ہے اسلام میں بھی اس کا کتنا زیادہ مقام ہے. اگر کسی نے آپ کے ساتھ اپنی چیز امانت کے طور پہ کی ہے تو وہ اب آپ تک ہی رہنی چاہیے. تو اپنی تربیت خود بخود ایسے کرتے رہیں گے نا تو آپ کی زندگی میں خود بخود تبدیلیاں آنا شروع ہو جائیں گی. آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا. آئی ہوپ آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے لائک شیئر اینڈ سبسکرائب کیجیے اور دیں مجھے اجازت. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اچھی اور نئی ویڈیو میں. ٹل دین
فی امان اللہ.